कल से पाकिस्तान समेत दुनिया भर की स्टॉक मार्केट्स के अंदर आपको कुछ थोड़ी सी तेज़ी नज़र आ रही है। कल का दिन तो बहुत तबाहकुन था, लेकिन कल रात को अमेरिका की स्टॉक मार्केट्स के अंदर तेल की प्राइसेस ने नीचे की तरफ जाना शुरू किया। आज पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट में भी आपको वो रिफ्लेक्शन नज़र आई। इसके पीछे कोई बड़ा मुहर्रिक नहीं है। इसके पीछे एक वो स्टेटमेंट थी जो डोनाल्ड ट्रंप से मंसूब हुई, जिसमें उसने ये कहा कि ये जंग मुमकिना तौर पर जल्द ख़त्म हो सकती है, क्योंकि हमने तकरीबन इस जंग को जीत लिया है। अब ये जानते हुए कि एक तरफ से वो स्ट्राइक्स कर रहे हैं, ये जानते हुए कि ईरान दूसरी तरफ से रिस्पॉन्ड कर रहा है बड़े मिसाइलों के साथ, वॉर हेड्स के साथ, ये जानते हुए कि तुर्की के अंदर जो मौजूद है नेटो की बेस, अमेरिका की बेस, जिसके ज़रिए ईरान के ऊपर हमले हो रहे हैं, उसकी तरफ भी मिसाइल जा रहे हैं, बहरीन के ऑयल फैसिलिटीज़ को अटैक किया गया है। ये सब जानते हुए हम ये कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि क्या ऐसी तजवीज़ है जिसके ज़रिए ट्रंप ये समझे कि अब मुझे इन हमलों को ख़त्म करना है, और ईरान की तरफ से जो नया सुप्रीम लीडर आया है उसके आने के बावजूद मैंने इस जंग को हतमी तौर पर विक्ट्री डिक्लेयर करके इससे निकल जाना है। वो क्या चीज़ हो सकती है? जो मेरे ज़राए मुझे बता रहे हैं कि एक तजवीज़ जो रशिया के सदर पुतिन ने डोनाल्ड ट्रंप को दी है, उस तजवीज़ में कुछ ख़ास जादू है। तजवीज़ क्या है कि आपने इस जंग का आगाज़ किया था, पहले वाली जंग समेत इस जंग का आगाज़ किया था कि ईरान को न्यूक्लियर पावर नहीं बनना, और आपका मानना यह है कि ईरान के पास अभी भी इनरिच यूरेनियम मौजूद है, वो मवाद जिसके ज़रिए आप एक ख़ास हद से आगे जाके न्यूक्लियर बॉम्ब्स बना सकते हैं। हम ये करते हैं कि आपके बिहाफ के ऊपर जो आपने मकामात तबाह किए थे पिछले साइट्स के अंदर, उन में से जो मवाद पड़ा हुआ है उसको खोद के निकालते हैं, अपने कब्ज़े में ले लेते हैं, और अगर ईरान के पास कोई स्टॉक पाइल्स ऐसे मौजूद हैं जो बच गए हैं तो वो भी हम अपनी सुपरविजन में ले लेते हैं। ईरान के लिए ये काबिल कबूल हो सकता है, क्योंकि रशिया के साथ उनके बड़े गहरे ताल्लुकात हैं, और बहुत अर्सा पहले रशिया ने इस किस्म की तजवीज़ दी थी कि अगर मगरब भी समझता है कि ईरान के पास ये मवाद नहीं होना चाहिए, तो एक तीसरा मुल्क इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकता है जो उस मवाद को अमानतन अपने पास रख ले और ईरान की उस तक पहुंच ना हो, और वो मुल्क होगा रशिया। मेरे ज़राए मुझे बताते हैं कि एक तजवीज़ है जिसको डोनाल्ड ट्रंप संजीदगी के साथ सोच रहा है कि मैं ये कर सकता हूँ, और इसके बाद इस वॉर को ख़त्म करने का अंदिया दे सकता हूँ, और बता सकता हूँ कि हमने मुकम्मल विक्ट्री हासिल कर ली है। अब क्या ये वाहिद वजह बन सकती है? वाहिद वजह सिर्फ ये नहीं है। दूसरे वजूहात में जो तेल की कीमतें हैं, उसने तो तमाम दुनिया को दहला के रख दिया है। उससे बहुत सारे लोगों ने पैसे भी कमाए, बिलियंस ऑफ डॉलर्स भी कमाए, लेकिन उससे अमूमी तौर पर दुनिया की मईशत का बेड़ा गर्क हो गया। हर मुल्क है वो चीख रहा है कि तुमने किया क्या है, किस किस्म की जंग की है, क्या तबाही तुमने हमारी इकॉनमी के ऊपर ले आई है, और इस जंग के अंदर ना हमने शिरकत की, न हमारे वफादार इससे वाबस्ता हैं। आप जापान को देख लें जो उनका बहुत बड़ा एलाई है अमेरिका का, आप साउथ कोरिया को देख लें जो बहुत बड़ा एलाई है अमेरिका का। ये तमाम के तमाम लोग दूसरे ममालिक की तरह ये चीखें मार रहे हैं, ये कह रहे हैं कि आपने अच्छा एलाई होना साबित किया है, आपने हमारी मईशत को दूर से बैठ के तबाह कर दिया। तो जो ऑयल प्राइसेस हैं अक्रॉस द बोर्ड दुनिया भर के अंदर उन्होंने तहलका मचा दिया। जो ईरान का रेवोल्यूशनरी गार्ड है, उनके नुमाइंदे ने एक बड़ा ज़बरदस्त बयान दिया। उसने कहा जी कि अगर आपका ख्याल है कि आप $200 पर बैरल के ऊपर गुजारा कर सकते हैं तो 100 बिस्मिल्लाह ईरान के ऊपर और अटैक करें, हम बर्दाश्त कर लेंगे। हमें देखना ये कि आप ये बर्दाश्त कर सकते हैं इन्हें। तो दूसरा दबाव जो डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर बहुत ज़्यादा है कि आपने तमाम दुनिया के निज़ाम को दरहम बरहम कर दिया है। ठीक है, अमेरिका के तेल को आपने बेचने का एक एहतमाम किया है, ठीक है, आपने डिफेंस इंडस्ट्री के लोगों ने बड़ा इसमें से पैसा बनाया है, लेकिन जो कॉस्ट दुनिया पे कर रही है वो ऐसी ख़तरनाक है कि हमारी स्टैंडिंग की ऐसी की तैसी हो जानी है, और फिर इसकी जो मिड टर्म इलेक्शंस हैं अमेरिका के अंदर जो इस वक्त हालत है, उसके ऊपर भी असरअंदाज होंगे, और हम बिल्कुल फ़ारिग हो जाएंगे। तो हम सियासी तौर पे भी फ़ारिग हो जाएंगे, और हमें कोई मुंह नहीं लगाएगा, और आपकी लेगेसी तबाह बर्बाद हो जाएगी। तो डोनाल्ड ट्रंप को ये बातें समझ आती हैं। अगर जो उसके बारे में आजकल कहा जा रहा है कि वो डिमेंशिया का शिकार है, जिससे मुराद ये है कि वो भुलक्कड़ हो गया है। वैसे उसके पास कोई ज़बरदस्त किस्म की जादुई मेमोरी तो थी नहीं। हाँ, गलाज़त से भरी हुई मेमोरी जो है उसके पास काफ़ी है। एप्स्टीन फाइल्स को जूं मैं देखता जा रहा हूँ, जूं इसके बारे में पढ़ता जा रहा हूँ, मेरा सर जो है वो शर्म से झुक जाता है कि हम सारे इंसान हैं, और हमारी शबीह के अंदर
ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو اپنے آپ کو انسان کہتے ہیں. وہ آپ سوچ نہیں سکتے کہ ایپسٹین فائلز کے اندر کیا کیا چیزیں ہیں. یہ تمام کا تمام گروپ جس کے اندر سائنسدان انوالو تھے، جس کے اندر بیوروکریٹس انوالو تھے، جس کے اندر بزنس مین انوالو تھے، جس کے اندر صدور انوالو تھے، جس کے اندر رائل فیملیز انوالو تھیں، آپ نام لیں آپ کو وہ بندہ وہاں پر نظر آئے گا. وہ کیا کیا کرتوت نہیں کرتے تھے. خیر ایک علیحدہ موضوع ہے، کچھ میں نے آپ کے لیے ویڈیوز نکال کے رکھی ہیں، میں شاید کل پرسوں آپ کو دکھاؤں، لیکن پہلے ہم نے ان کو ویٹ کرنا ہے کہ ہمارے ایڈیٹوریل فریم ورک کے اندر وہ فٹ ان ہوتے ہیں نہیں ہوتے، کیونکہ ان کے اندر بہت ہی ڈسٹربنگ مواد ہے. تو ایپسٹین فائلز کے حوالے سے تو اس کی میموری بڑی انٹیکٹ ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کو ڈیمنشیا ہو گیا، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اس کی حالت ایسی خراب ہو گئی ہے کہ اس کو اب ایڈلٹ پیمپر پہننے پڑ رہے ہیں. اس کی اسکن کے اوپر جو داغ نظر آتے تھے وہ تو کافی عرصے سے لوگوں کی نظر میں تھے. تو اس کو اپنی لیگسی کا بڑا خیال ہے. وہ چاہتا ہے کہ میری لیگسی رہے. اگر لیگسی تباہ و برباد ہو گئی ہے اس جنگ کی وجہ سے، اگر اس کی پارٹی کے پراسپیکٹ جو ہیں سیاسی طور پر وہ برباد ہو گئے ہیں، اور اگر انسانی تاریخ جو موجودہ انسانی تاریخ ہے دفاع کے زاویے سے اگر آپ دیکھیں، اس میں بننے والا سب سے اہم اور سب سے سفسٹیکیٹڈ ملٹی لیئر ڈیفنس سسٹم ایران نے اڑا کے رکھ دیا ہے. میں تھرڈ سسٹم کی بات کر رہا ہوں. یہ بہت ساری خبریں آپ کے پاس سامنے آتی نہیں ہیں، کچھ میں چاہوں گا کہ میرے پروڈیوسر یہ دکھا دیں آپ کو، چلتے چلتے سلائڈز بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ تھرڈ بیٹریز ہیں. یہ دنیا بھر میں اپنے تمام اثاثوں کو اور اپنے تمام اتحادیوں کو دنیا بھر میں سارے گلوب میں پروٹیکٹ کرنے کے لیے امریکہ کے پاس کوئی 650 قسم کی یہ ڈیفنس سسٹم ہے. ڈیفنس سسٹم کیا ہے کہ ایک اس کے اندر ریڈار ہے، ارلی وارننگ سسٹم، جو آپ کو کوئی 5000 کلومیٹر کے فاصلے کے اوپر سے آنے والے کوئی بھی آبجیکٹس ان کو آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے اور بتا دیتا ہے. اور اس کے ساتھ پھر ایک اور جگہ پر ڈپلائیڈ ہے ڈائریکشن والا سسٹم کہ آپ نے اس اینیمی کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے. تو ایک وارننگ دیتا ہے، ایک پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے، اور پھر کسی اور جگہ پر انہوں نے میزائل لگائے ہوئے ہیں جو بیٹریز لگی ہوئی ہیں جو میزائل فائر کرتی ہیں اور آنے والے آبجیکٹ کو تباہ کر دیتی ہیں. یہ 650 قسم کے بنائے ہوئے ہیں. ابھی تک جو ایران کے ساتھ جنگ ہوئی ہے 650 میں سے آپ اندازہ کریں 7-8 دن 10 دن جتنے بھی ہوئے ہیں، اس کو 150 یہ بیٹریز وہ انٹرسیپٹرز استعمال کر چکا ہے. 150 کے قریب وہ کنزیوم ہو چکے ہیں. ایران نے ایک اس کی بیٹری کو اٹیک کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ دنیا کی سب سے بڑی جو ملٹری اچیومنٹ حالیہ کانفلکٹ کے اندر ہوئی ہے وہ یہی ہوئی ہے کہ اتنا سفسٹیکیٹڈ سسٹم ایران نے پہلے اٹیک کیا ارلی وارننگ سسٹم کو، اس کے بعد اٹیک کر کے تباہ کیا ایک جو پوائنٹر ہے، میں آپ کے سمجھ کے لیے استعمال کر رہا ہوں، اور پھر اٹیک کیا اس بیٹری کو جس سے میزائل فائر ہوتے ہیں. یہ تینوں اس وقت آپ کے سامنے. تو بہت بڑا ملٹری دھچکا بھی لگا ہے. ٹرمپ کے جو ملٹری ایڈوائزرز ہیں انہوں نے یہ بھی بتانا شروع کیا ہے کہ جو بھی آپ میزائل انٹرسیپٹ کرتے ہیں، جو بھی میزائل آپ فائر کرتے ہیں، جو بھی شپ آپ موو کرتے ہیں، اس سے متعلق جتنا ڈیٹا ہے وہ سارا کا سارا چائنیز انالائز کر رہے ہیں. چائنیز کو آپ نے اپنی تمام وار کیپیبلٹی کا جو آپ سمجھے جو کتابچہ ہے وہ کھول کے ان کے سامنے رکھ دیا ہے. وہ تمام کے تمام مواد کو انالائز کر رہے ہیں. وہ آپ کی کیپیبلٹی سے واقف ہیں، آپ کی اسٹریٹجی سے واقف ہیں، آپ کی نیول شپس کے، آپ کے میزائل سے، آپ کے جہازوں سے، وہ تمام صلاحیتوں سے واقف ہیں. اور ایک ایسا ملک جو آپ کے بجٹ کا صرف 3% سپینڈ کرتا ہے اپنے دفاع کے اوپر، جس کا نام ایران ہے، اگر اس نے آپ کے ساتھ یہ کیا ہے، تو جب مقابلہ ہوگا چائنیز کے ساتھ، جن نے بڑی خاموشی کے ساتھ ان تمام آپ کے میزائلز کو، آپ کے تمام فائرنگ کیپیبلٹیز کو، آپ کے جہازوں کو، آپ کے اسپائی نیٹ ورک کو، تمام ان کو آپ نے فلم کے طور پر ان کے سامنے رکھ دیا. جب انہوں نے اسٹڈی کرنے کے بعد آپ سے لڑائی کی تو پھر آپ کا کیا بچے گا؟ تو خدارا مزید اپنے آپ کو ایکسپوز نہ کریں، اپنی بیٹریز کو تباہ نہ کروائیں، اپنے الائز کو پریشان نہ کریں، دنیا کے نظام کو تباہ نہ کریں. رشیا کے ساتھ مل کر وہاں سے یہ یورینیم جو ہے نکلوائیں اور کہہ دیں کہ جنگ ختم ہو گئی ہے. ایران نے جو اس تمام کانفلکٹ کے اندر کر دکھایا ہے وہ شاید چائنیز اگر 200 سال بھی کام کرتے رہتے تو ان کو امریکہ کے نظام کی یہ پہنچ نہیں ہونی تھی. ایران پر ہونے والی جنگ کا نقصان ایران کو بہت ہوا ہے. ان کا ملک بہت دہائیاں پیچھے چلا گیا ہے. لیکن جس ملک نے یہ کام کیا ہے اس ملک کی جو ویلریبلٹیز دنیا کے سامنے آئی ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر
تاریخی ہیں۔ تو ان تمام معاملات کے پیش نظر اب سمجھا یہ جا رہا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی وار آپشن کو ایگزاسٹ کر لیا ہے۔ اب وہ جا رہا ہے پیوٹن کے پاس کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس جنگ کو ختم کیا جائے، اور یہ تجویز ان تجاویز میں سے ایک ہے جس کا اثر آپ نے مارکیٹس کے اندر دیکھا۔